अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका अपना इमरान बशीर। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग केमिस्ट्री के बारे में सरसरी किस्म का जायज़ा ले रहे हैं लेसन्स के बीच में, और इसका एनालिसिस कर रहे हैं केमिस्ट्री के बारे में, और आप लोगों को साथ साथ बताता भी जा रहा हूँ। और जितने भी लेसन्स गुजर चुके हैं आप लोगों ने उसको उम्मीद है कि बड़े अच्छे तरीके के साथ देखा होगा। आजकल हम शादी की लाइन के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं, उसका एनालिसिस कर रहे हैं। तो उसमें हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नई सूरत हाल के बारे में, जिनके बारे में केमिस्ट्री के साजा कराम ने भी बड़े अच्छे तरीके के साथ लिखा हुआ है। तो उसके बारे में हम बात करते हैं और हम आगे बढ़ते हैं और नई सूरत के बारे में देखते हैं। ये है जी शादी की लाइन। ये छोटी उंगली के नीचे होती है, जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ। ये शादी की लाइन है। अगर ये लाइन का झुकाव जो सा है, ये लाइन का झुकाव ये नीचे की तरफ हो, इसका झुकाव जो सा है वो नीचे की तरफ हो, तो जिस शख्स के हाथ पर ऐसा निशान होता है उसका जीवन साथी पहले, यानी कि दोनों में से एक ने पहले मरना होता है, तो उसका पहले मरने का इम्कान होता है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है 100% कि वो मरी है। वो तो वैसे ही उसको सोच सोच के बंदा कुछ भी हो जाता है। लेकिन आपने किसी किस्म का वहम नहीं करना। एक लंबी ज़िंदगी गुजारते हैं, एंड में आखिरकार मरना ही होता है। किसी ने 2 साल पहले, किसी ने 2 साल बाद। तो ये उसकी बात हो रही है कि वो उसका जीवन साथी ऐसे मरने का इम्कान होता है। 100% कोई दावा नहीं कर सकता इसके बीच में। यानी अगर शादी की लकीर की ये सूरत शोहर के हाथ पे हो तो बीवी उसकी ज़िंदगी के बीच में फौत होने के चांसेस होते हैं। और अगर शादी की ये लकीर की सूरत बीवी के हाथ पे हो तो शोहर पहले फौत होने के चांसेस होते हैं। गोया अगर शोहर अपने हाथ पर या बीवी अपने हाथ के ऊपर शादी की लकीर को नीचे झुका हुआ देखे तो वो अपने साथी की पहले से ज़्यादा कदर करे, उस पर पहले से ज़्यादा शफकत और मेहरबान हो, कि हो सकता है कि यानी कि ये जो सा ये पहले अल्लाह को प्यारा हो जाए। लेकिन कुछ हमारा आपको पता है ऐसे हैं, जैसे रिश्तेदारों के साथ नेक सलूक, सदका खैरात करना, दुआ करना, लोगों के साथ सिला रहमी करना, इसी उम्र में इजाफा हो जाता है। और अगर ऐसा वो आपका पार्टनर करता रहे तो अल्लाह पाक के फजल करम से उसकी उम्र में बरकत डलेगी और वो जो उसकी लाइन है वो खुद ब खुद ही स्ट्रेट हो जाएगी। इसलिए टेंशन नहीं लेनी आपने किसी किस्म की। तो ये बात भी आपके लिए जो सी है वो समझनी ज़रूरी है कि ज़िंदगी के गाड़ी के दोनों पहिए हैं। इस बात को ये समझ कर जान लें कि आप लोग जो सी हैं वो किसी के पहले चले जाने का इम्कान तो है आखिरकार। और यूँ ज़िंदगी का सफ़र जो सा वो दराज सफ़र, बड़ी देर तक इकट्ठे गुजारने के बाद फिर इनमें से पहले किसी को पूछ तो कर जाना ही है। और इसके साथी में अगर कब्र वक्त महरूमी का एहसास अगर पैदा हो गया तो यकीनन जो सा है आप लोगों के घरेलू ताल्लुकात पहले से बेहतर हो सकते हैं। इस बारे में आपको इस बारे में बताया जा रहा है पॉलिसी के बारे में। और अगर अब इसके मुखालिफ से हम देख लें, किसी के हाथ के ऊपर शादी की लकीर जो सी है वो इस सूरत के ऑपोजिट हो, यानी कि ये तो नीचे को आ रही थी ना, किसी के हाथ में शादी की लाइन है वो यूं करके ऊपर को उसका रुख चला जाता है। अब उसके बारे में हम बात करते हैं कि अगर इसका रुख ऊपर की तरफ चला जाए तो फिर क्या होगा। अब इस जो सी लाइन है जिसका रुख नीचे की तरफ था, अब ये ऊपर की तरफ रुख है। ये बड़े गौर से आपने इस नुक्ते को भी समझ लेना है। तो ऐसा शख्स जो सा है वो, हाँ वो मर्द हो या औरत हो, शादी और इससे मुतालिक जितनी भी जिम्मेदारियाँ हैं उससे वो यानी कि वो भागता है। और आप ऐसा शख्स को कम ही देखेंगे कि वो शादी की तरफ आता हो। क्योंकि अगर इस निशान के हामिल की वो शादी हो जाती है तो अपने साथी के लिए उम्र भर का रोग बन जाता है। घरेलू अमन व सुकून गारत होकर रह जाता है। अगर ऐसा निशान औरत के हाथ पर हो और इसकी भी शादी कर दी जाए तो घर जहन्नम से बदतर बनाने की वो कोशिश करेगी। वो मैं आपको अलग बताता हूँ कि वो कैसे सही इसको किया जाए। और मियाँ की परेशानियाँ कभी ख़त्म ना होंगी। बाहर की परेशानियों के अलावा उसे घर की जिम्मेदारियाँ भी संभालना नहीं आएंगी, क्योंकि ऐसी बीवी शादीशुदा
زندگی گزارنے کا اس کا مائنڈ ہی نہیں ہوتا، اس کے ارادے ہی نہیں ہوتے۔ تو جو سی یہ شادی شدہ لائن ہے، اس کے ساتھ جو سی اگر چھوٹی چھوٹی لائنیں ہوں تو وہ میں نے آپ کو بتایا ہے، ان کے بارے میں اگر نہیں بتایا دوبارہ بتا دوں کہ وہ جو سی یعنی کہ قلبی تعلقات کا پتہ دیتی ہیں۔ چنانچہ دیکھا گیا ہے کہ شادی کی لکیر جو سی ہے وہ اکیلی نہیں ہوتی، اس کے ساتھ چھوٹی چھوٹی لائنیں بھی موجود ہوتی ہیں۔ تو ایسے جو سے لوگ ہوتے ہیں بے شمار خیالی قسم کے محبوب دین میں بٹھائے رکھتے ہیں اور ان کی توجہ بٹھی رہتی ہے۔ وہ بیوی کے علاوہ کسی اور کی توجہ حاصل تو نہیں کر سکتے، لیکن دوسرے محبوبوں کے پیچھے ویسے ہی دلی طور کے اوپر اور دماغی طور کے اوپر بھاگتے پھریں گے۔ اور اگر کسی کے جیون ساتھی کے ہاتھ کے اوپر شادی کی لکیر کے ساتھ اور ایسی کوئی لائن ہوں تو اس کو پریشان ہونے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے کسی بھی قسم کی۔ اس کا شوہر یا بیوی تمام خیالی محبوباؤں کو حاصل کرنے سے مایوس ہو کر واپس وہیں پر آ جاتا اپنے خاوند کے پاس ہی، اور وہ جاتا کہیں پہ نہیں گے، یعنی کہ ذہنی طور کے اوپر کہیں، مثال کے طور پر وہ کوئی ڈرامہ اچھا چل رہا ہے تو ڈرامے کے بیچ میں کوئی ہیروئن ہے، وہ خامد صاحب اس کے بیچ میں دل لگا کر بیٹھے ہیں، حالانکہ اس کی کبھی زندگی میں ملاقات بھی نہیں ہونی، لیکن بس ایک خیالی محبوب بنایا ہوا ہے اور وہ اپنی زندگی گزار رہے ہیں اور اس سے امپریس ہو کر پر لگے ہوئے ہیں، حالانکہ اس کا ایسا کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ اس لیے آپ کو قطعی طور کے اوپر کسی قسم کے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میرج لائن مضبوط ہے، اسٹرانگ ہے، اس کے ساتھ ہلکی لائنیں ہیں تو بھاڑ میں جائیں، آپ نے کبھی ٹینشن ہی نہیں لینی کسی بھی قسم کی کہ یہ کیا ہو رہا ہے اور کیا نہیں ہو رہا ہے، کیونکہ جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے اس کو ہو جانے دیں، خیالی محبوب ہیں ان کو لگے رہنے دیں، سارا کچھ اللہ پاک کے اختیار میں ہے، جو چاہے اللہ پاک کرے۔ یہ ایک علم ہے اور اس کو یہ نہیں ہے کہ یہ ختمی نہیں علم ہے، میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ یہ لائنز جسٹ لائک آ میٹرز، یہ میٹرز ہیں، یہ انسان کے رویے کے بارے میں بتا رہی ہوتی ہیں کہ یہ اس طرف جا رہا ہے۔ اگر انسان قوت ارادی سے اس کے بھی میں چینج کرنا لائے تو یہ لائنز جو سی ہیں خود بخود ہی آٹومیٹکلی چینج ہو جاتی ہیں۔ اور یہی پامسٹری کا بینیفٹ ہے کہ انسان ان کو دیکھ کے اگر کوئی بری چیز ہے تو انسان جو سا وہ دعا کرتا ہے اور اپنے بزرگوں سے دعا کراتا ہے، صدقہ خیرات کرتا ہے، اللہ پاک سے مانگتا ہے، تو اللہ پاک جو سا وہ بری چیز کو بدل دیتے ہیں، ٹال دیتے ہیں، کیونکہ اللہ پاک ہے وہ جو چاہے رکھے، جو چاہے مرضی میں چاہے، اس کو نہ کوئی پوچھنے والا ہے اور نہ کوئی پوچھ سکتا ہے، اور نہ کسی کی ہمت ہے اور نہ کسی کی طاقت ہے۔ تو یہ ساری میٹرز کی لائنز ہیں۔ ایسا 100% انسان اگر قوت ارادی سے اور سارا کچھ کرے اور دعا کا راستہ اختیار کرے تو سارا کچھ بدل جاتا ہے، اور صدقہ تو ویسے ہی البلا کو کھا جاتا ہے۔ اس لیے آپ لوگوں نے ٹینشن کسی قسم کی نہیں لینی اور کسی چیز کو اپنے دماغ کے اوپر حاوی نہیں کرنا، اور امید کرتا ہوں کہ اللہ پاک جو ہے وہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اور ان میں یہی کہوں گا کہ نیک عورتوں کے لیے نیک مرد اور نیک مردوں کے لیے نیک عورتیں، سورہ نور کے بیچ میں، قرآن شریف کے بیچ میں، اور بد عورتوں کے لیے بد مرد اور بد مردوں کے لیے بد عورتیں۔ تو انسان کو چاہیے کہ اپنی زندگی کو پاک اور صاف رکھے اور اچھے طریقے سے رہے اور نیک زندگی گزارے تاکہ اس کا جیون ساتھی بھی نیک ہی رہے۔ اللہ پاک کی باتیں ہیں، یہ اللہ پاک کی حکمت ہے، اس کو ہم لوگ نہ جانتے ہیں اور نہ سمجھ سکتے ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو نیکی کے اوپر رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور اچھے اور نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اجازت چاہتا ہوں آپ کا اپنا بھائی عمران بشیر۔ اللہ حافظ۔